अगर आप जिंदगी में कामयाब होना चाहते हो तो इन 5 कारोबारों में से कोई एक कारोबार चूज कीजिए और काम शुरू कर दीजिए। ये दुनिया आज से करोड़ों अरबों साल पहले बनी और ये शायद अरबों करोड़ों साल मजीद चलेगी। यहां इस कुर्रा अर्ज पर शायद मजीद अरबों साल इंसान आबाद रहेंगे। लिहाजा मेरा जाती ख्याल है कि इंसान जब तक यहां रहेगा उस वक्त तक यहां 5 बिजनेसेस भी कायम रहेंगे। ये बिजनेस भी उस वक्त तक इस दुनिया में मौजूद रहेंगे। मैं इन बिजनेसेस को वो बिजनेस जिन्हें कभी जवाल नहीं आएगा या वो 5 बिजनेस जो कभी बंद नहीं होंगे कहता हूं। और जो भी नौजवान मुझसे बिजनेस आइडियाज लेने आते हैं या मुझसे बिजनेस सीखने आते हैं, मैं उनसे कहता हूं कि आप इन 5 में से किसी एक बिजनेस के साथ जुड़ जाएं। आप और आपकी नस्लों के पास कभी पैसा खत्म नहीं होगा। आप कम से कम 5 नस्लों तक खुशहाल जिंदगी गुजारेंगे। मैं आज वो 5 बिजनेस आपके सामने रखूंगा। मैं आपको ये बिजनेस करने का तरीका और इनकी स्ट्रेटजी भी बताऊंगा। ये अब आपका कमाल होगा कि आप ये बिजनेस कैसे और कब शुरू करते हैं और कहां तक जाते हैं। तो चलिए हम जादू के 5 बिजनेस डिस्कस करते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेहरबानी फरमाकर इस सुर्ख निशान पर उंगली भी रख दें और घंटी के इस निशान को भी हल्का सा पुश कर दें। ये चैनल इंशाल्लाह आपका माइंड बदल देगा। दुनिया में ना खत्म होने वाला 5वां कारोबार है इलाज। हम इस तरतीब को उल्टा स्टार्ट करते हैं, 5 से पहले की तरफ आते हैं। तो 5वां बिजनेस है इलाज। हम इंसान जब से दुनिया में आए हैं हम बीमार हो रहे हैं और हम जब तक इस जमीन पर रहेंगे हम बीमार होते रहेंगे। चुनांचे अद्वियात और इलाज के कारोबार को कभी जवाल नहीं होगा। आप ये कारोबार शुरू करते हैं, आपके पास कभी पैसा खत्म नहीं होगा। आप इस शोबे में क्या क्या कर सकते हैं? आप डॉक्टर बन सकते हैं, हकीम, होम्योपैथिक, फिजियोथेरापिस्ट, फार्मासिस्ट, लैब टेक्नीशियन, नर्स या वार्ड बॉय बन सकते हैं। आप छोटा सा क्लिनिक भी बनाकर किराए पे दे सकते हैं। आप टेस्टिंग लेबोरेटरी भी बना सकते हैं। आप मेडिकल स्टोर का सर्टिफिकेट लेकर मेडिकल स्टोर भी बना सकते हैं। आप अपनी अद्वियात भी बना सकते हैं। आप एलोपैथिक अद्वियात बनाइए, होम्योपैथिक स्टोर बनाइए या फिर आप देसी अद्वियात का स्टोर या पंसारखाना बना लें। आप फूड सप्लीमेंट्स का कारोबार भी कर सकते हैं। आप एक छोटा सा अस्पताल या क्लिनिक भी बना सकते हैं। आप मैटरनिटी होम भी बना सकते हैं। आप हामला खवातीन की ट्रेनिंग का इदारा भी बना सकते हैं या फिर आप जिस्मानी माजूरों की ट्रेनिंग का इदारा बनाकर भी चला सकते हैं और आप हर्बल मेडिसिन भी बना सकते हैं। लेकिन ये कारोबार करते हुए आप ये बात जरूर ध्यान में रखिए, ये बात बल्कि पल्ले बांध लीजिए कि आपको इस कारोबार के लिए एजुकेशन भी चाहिए होगी, ट्रेनिंग भी और तजर्बा भी। आप इसमें से जो भी चूज करें आप इसकी एजुकेशन और ट्रेनिंग जरूर लें, क्योंकि इसके बगैर यह काम नहीं हो सकेगा। मैं चौथे बिजनेस की तरफ आने से पहले आपको एक मिसाल भी देता चलूं। मुझे जर्मनी में स्विट्जरलैंड और फ्रांस के बॉर्डर पर फिजियोथेरापी के एक सेंटर में जाने का इत्तेफाक हुआ। यह सेंटर एक ही फैमिली 150 साल से चला रही थी। पूरी दुनिया से लोग यहां इलाज करवाने आते हैं। आप कुछ ना करें, आप चंद मालिशें जमा करें और मालिश सेंटर बना लें। यह भी आपको 10, 15, 20 साल कमाकर देता रहेगा। आप डेंटल क्लिनिक भी बना सकते हैं। आप नाक, कान और गले का क्लिनिक भी बना सकते हैं और आप एक्सरे और ईसीजी की लैब भी बना सकते हैं। आपको कोई और काम नहीं करना पड़ेगा। आप यह काम थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट के साथ भी कर सकते हैं और आप जाती तौर पर इस काम के एक्सपर्ट भी बन सकते हैं। हमेशा जिंदा रहने वाला चौथा कारोबार है एजुकेशन। ये दुनिया जब से शुरू हुई तालीम का सिलसिला भी उस वक्त से शुरू हो गया और ये दुनिया जब तक मौजूद रहेगी तालीम भी उस वक्त तक मौजूद रहेगी। ये कभी खत्म नहीं होगी। दूसरी जंग अजीम के दौरान यूरोप में हर चीज बंद हो गई थी। अगर खुले रहे थे तो तालीमी इदारे खुले रहे थे। जर्मनी में हाइडेलबर्ग और गोटेनबर्ग यूनिवर्सिटी और बरतानिया में ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज जंग के दौरान एक भी दिन बंद नहीं हुई। जापान में एटम बम के हमले के बाद हुकूमत ने सबसे पहले स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियां खोली थी। हिरोशिमा और नागासाकी से बच्चों को निकालकर दूर से शहरों में रखा गया था और अगले ही दिन इन्हें स्कूल पहुंचा दिया गया था। चाची, आप अगर कोई मुस्तकिल कारोबार करना चाहते हैं तो आप एजुकेशन का बिजनेस शुरू करते हैं। आपका कारोबार कभी बंद नहीं होगा। एजुकेशन के अंदर भी बेशुमार शाखें हैं। मसलन आप स्कूल बना लें, कॉलेज या यूनिवर्सिटी खोल लें, किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी की फ्रेंचाइज ले लें, आप टीचर बन जाएं, आप ट्यूशन सेंटर या एकेडमी खोल लें,
آپ جو بھی فن جانتے ہیں آپ وہ فن دوسروں کو سکھانا شروع کرتے ہیں. آپ مختلف شعبوں کے نوٹس لیں, ان کی فوٹو سیٹ کروائیں اور یہ بیچنا شروع کر دیں. آپ نوٹس کی کتابیں چھاپ لیں, آپ درسی کتابوں, یونیفارمز یا اسٹیشنری کی چھاپس بنا لیں. آپ بچوں کو پک اینڈ ڈراپ کی سروس دینا شروع کر دیں. آپ لائبریری بنا لیں یا پھر آپ کیریئر کاؤنسلنگ شروع کر دیں. آپ کا کام, یقین کریں آپ کا کام کبھی ختم نہیں ہوگا. ہمیشہ قائم رہنے والا تیسرا کاروبار کنسٹرکشن ہے. انسان گھر کے بغیر نہیں رہ سکتا. میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں کہ دو ایسی چیزیں ہیں جن کی خدا کو بھی ضرورت ہے, اللہ تعالیٰ کو بھی ضرورت ہے. ایک گھر, کیونکہ دنیا کے ہر مذہب میں اللہ تعالیٰ کا گھر موجود ہے, اور دوسرا تعریف. اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ میری تعریف کرو. لہذا اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں زندگی میں تو تعریف کرنا سیکھیں اور گھر بنانا شروع کریں. اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ آپ کے ساتھ شامل ہو جائے گی. انسان گھر کے بغیر نہیں رہ سکتا, یہ وہ حقیقت ہے جسے ہمیں ماننا پڑے گا. چنانچہ آپ یہ کام شروع کریں اور پوری زندگی شاندار گزاریں. آپ آرکیٹیکٹ, سول انجینئر, مستری, مزدور یا ٹھیکیدار بن سکتے ہیں. مارکیٹ میں 62 قسم کا کنسٹرکشن مٹیریل ہے. آپ اس میں سے کوئی ایک یا دو چیزیں بیچنا شروع کرتے ہیں. آپ ڈیزائنز کی ویب سائٹ ہی بنا لیں اور آپ رجسٹری یا فرد کے کاغذات تیار کرنا شروع کرتے ہیں. آپ کا کام کبھی ختم نہیں ہوگا. آپ تیار گھر بھی بیچ سکتے ہیں. پوری دنیا میں تیار گھروں کی دو مارکیٹس ہیں, سستے یا پھر مہنگے گھر. دنیا میں گھروں کی مڈل کلاس مارکیٹ اچھی نہیں ہوتی. کیوں؟ کیونکہ مڈل کلاس لوگ اپنا گھر خود بنانے کی کوشش کرتے ہیں, جبکہ غریب اور امیر دونوں کے پاس گھر بنانے جیسی بک بک کے لیے وقت نہیں ہوتا. چنانچہ آپ سستے گھر بنائیں یا پھر آپ انتہائی مہنگے گھر بنائیں, لوگ آپ سے گھر خرید لیں گے. یہ کتنا بڑا کام ہے آپ اس کا اندازہ صرف اس بات سے لگا لیجئے کہ پاکستان کے 80% امیروں کا تعلق کنسٹرکشن انڈسٹری سے ہے, جبکہ دنیا کی آدھی سے زیادہ دولت کنسٹرکشن انڈسٹری میں گردش کر رہی ہے. آپ بھی اس میں چھلانگ لگائیے اور مزے کیجئے. دنیا میں ہمیشہ رہنے والا دوسرا کاروبار کپڑوں کا بزنس ہے. یہ بزنس بھی کبھی ختم نہیں ہوگا. لہذا آپ بوتیک بنائیے یا پھر سلے سلائے کپڑے بیچنا شروع کر دیجئے. آپ دنوں میں امیر بھی ہو جائیں گے اور نسلوں تک پیسہ بھی کمائیں گے. لیکن آپ اس کاروبار میں صرف ایک چیز کا خیال رکھیے, غریب اور امیر دونوں آپ کے گاہک نہیں ہوں گے. آپ کے گاہک مڈل کلاس لوگ ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ غریب اپنے کپڑے خود سلواتا ہے, جبکہ امیر بین الاقوامی برانڈز کے کپڑے خریدتے ہیں. یہ مہنگے کپڑے خریدتے ہیں اور ظاہر ہے آپ اس لیول کا کپڑا نہیں بنا سکیں گے. چنانچہ آپ اگر بوتیک بنانا چاہتے ہیں تو پھر آپ مڈل کلاس کو ذہن میں رکھ کر کام شروع کریں. دنیا میں کپڑوں سے متعلق 31 کام ہو سکتے ہیں. آپ کپاس, دھاگے یا کورے کپڑے کا کام کر سکتے ہیں. آپ کپڑا رنگ سکتے ہیں. آپ ہول سیل میں کپڑا بیچ سکتے ہیں. آپ ریٹیلر بن سکتے ہیں. آپ درزی بن سکتے ہیں. آپ بوتیک بنا سکتے ہیں. آپ بیڈ شیٹس کی فیلڈ میں جا سکتے ہیں. آپ جرابیں, بنیانے اور کچھے بنا سکتے ہیں. آپ سویٹر اور جیکٹس کی مارکیٹ میں جا سکتے ہیں. آپ بچوں, بڑوں اور بوڑھوں کے کپڑے بنا سکتے ہیں. اور آپ شادی بیاہ اور پارٹی ڈریسز کا کاروبار بھی کر سکتے ہیں. یہ کام بھی کبھی ختم نہیں ہوگا. آپ بس کرنے والے بنے. اور کبھی ختم نہ ہونے والا پہلا کاروبار خوراک کا بزنس ہے. غلے سے لے کر کوکڈ فوڈ تک خوراک کی ایک طویل مارکیٹ آپ کے سامنے کھلی پڑی ہے. آپ کسی ایک سائٹ سے کام شروع کر دیں, آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی لیکن کام ختم نہیں ہوگا. اس بزنس کا صرف ایک گر ہے اور وہ گر میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اس میں آپ جوں جوں غریب گاہکوں کی طرف آتے جاتے ہیں, خوراک کی کوالٹی کم اور کوانٹٹی میں اضافہ ہوتا جاتا ہے. اور آپ جو اوپر کی طرف جاتے جاتے ہیں, کوانٹٹی کم ہوتی جاتی ہے اور کوالٹی بڑھتی جاتی ہے. کھانا سرو کرنے کا ماحول بھی مہنگا ہوتا چلا جاتا ہے. آپ نے 5 سٹار ہوٹلوں میں دیکھا ہوگا کہ میز اور عملہ دونوں مہنگے ہوتے ہیں, لیکن خوراک کی مقدار انتہائی کم ہوتی ہے. چنانچہ آپ نے غریب, مڈل کلاس یا اپر کلاس, سب سے پہلے اپنے گاہکوں کا تعین کرنا ہے اور پھر کام شروع کرنا ہے. آپ فرض کر لیجئے آپ ایک چھوٹے سے محلے میں رہتے ہیں. آپ نے اگر اس محلے میں کافی شاپ بنا لی یا پھر آپ پوش علاقے میں چلے گئے, وہاں آپ نے لسی یا علیم کی دکان کھول لی, تو اس کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ آپ یقیناً فیل ہو جائیں گے. چنانچہ آپ گاہکوں کا فیصلہ پہلے کریں اور خوراک کا بزنس پھر شروع کریں. آپ کو زندگی میں کوئی دوسرا کاروبار نہیں کرنا پڑے گا.
खुराक के बिजनेस को सेंचुरी बिजनेस कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि खुराक के 100 बिजनेस हैं। आप इनमें से कोई एक बिजनेस ले लें। आप अचार, चटनी और मुरब्बे बनाना शुरू कर दें। आप चाय, लस्सी और जूस का कारोबार शुरू कर दें। आप फ्रूट्स और सब्जियां बेचना शुरू कर दें। आप राशन की दुकान खोल लें। तेल, घी, मसालों और चीनी का स्टोर बना लें, या कोई चाय खाना या रेस्टोरेंट बना लें। आपका कारोबार कभी बंद नहीं होगा। आप इन 5 में से किसी एक शोबे का कोई काम शुरू कर दें, आप और आपका खानदान इंशाल्लाह करोड़ों रुपए भी कमाएगा और आप कई नस्लों तक खुशहाल भी रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद हुई हो तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसे किसी न किसी के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। ये इंशाल्लाह किसी न किसी का माइंड जरूर तब्दील करेगा।